बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुफ्तगू और मैं हूं जुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, 15 अक्टूबर पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में जो दई ख़वातीन है उसके आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। लेकिन सवाल ये बनता है कि क्या ख़वातीन को, ख़ास तौर पर पाकिस्तान की जो दई इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन हैं, उनके मसाइल हल हो गए या उस हवाले से कोई मजबूत आवाज़ उठाई जा रही है? आवाज़ें तो बहुत सारी उठती हैं, लेकिन जिस तरह हुकूमत को तवज्जो देनी चाहिए, जिस तरह मसाइल के हल के हवाले से बात करनी चाहिए, बदकिस्मती के साथ उस हवाले से कुछ नहीं हो रहा। पौधा पाकिस्तान अरसा दराज से इस इशू को लेकर काम कर रहा है। वो बहुत से इलाक़ों में बताया जाता है कि पाकिस्तान के 70 से ज़्यादा अज़ला में इस हवाले से काम हो रहा है। और अब डिजिटल मीडिया के ज़रिए लोगों की बिलखसूस जो ख़वातीन हैं, दई इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले, दूर दराज इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन के मसाइल जो है वो उससे मालूम किए जा रहे हैं। और इस हवाले से फिर बाकायदा 15 मुतालबात वो तैयार किए गए। 15 अक्टूबर के हवाले से मैंने आपको बताया कि पूरी दुनिया में तो ये दिन बड़े एहतमाम के साथ मनाया जाता है, डिस्कशन होती है और जो महज़्ज़ब माशरे हैं, हुकूमतें हैं, वो जायज़ा लेती हैं कि कहाँ कहाँ उनसे कोई कमी और कोताही रह गई, उसको दुरुस्त करती है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं हो रहा। क्यों ऐसा नहीं हो रहा और क्या वजूहात है और कौन से मुतालबात हैं जो पौधा पाकिस्तान ने तैयार कर रखे हैं, उसी हवाले से आज की इस प्रोग्राम गुफ्तगू में हम बातचीत करेंगे। और गुफ्तगू के लिए हमने बड़ी रेलिवेंट शख्सियत को मदऊ किया है। पौधा पाकिस्तान से ताल्लुक़ है मोहतरमा नहीदा अब्बासी साहिबा का। बहुत शुक्रिया मोहतरमा, आप तशरीफ़ लाई। पहले भी कई नशिस्तों में आपसे बातचीत होती रहती है, ख़वातीन के मसाइल को लेकर हम बात करते रहते हैं। ये जो आज आपने ये एक प्रेस रिलीज़ जारी की है जिसमें मैंने देखा है कि 15 मुतालबात मौजूद है, बताइएगा ये मुतालबात हैं क्या? बहुत शुक्रिया जुल्फ़कार बीर साहब और अस्सलाम वालेकुम तमाम जो मौजूद हैं हमें सुनने वाले, देखने वाले सोशल मीडिया पे सामीन का। मैं नाहिदा अब्बासी, पौधा पाकिस्तान से मेरा तल्लुक़ है और मैं पाकिस्तान में बसने वाली तमाम देहात की ख़वातीन को 15 अक्टूबर जो कि कल है ख़वातीन का आलमी दिन, इससे मुबारकबाद पेश करती हूँ। और पाकिस्तान में जो इसका सयाक़ो सबाक़ अगर मैं बताऊँ तो पौधा पाकिस्तान का 2008 में पहली जो देहात की औरत की कॉन्फ्रेंस है वो लोक विरसा इस्लामाबाद में उसका इनेकाल किया था। और पौधा पाकिस्तान तब से आज तक यानी हर साल, इस साल पौधा पाकिस्तान 17वीं यानी 17th एनुअल रूरल वुमेन लीडरशिप की ट्रेनिंग कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कर रहा है। और कॉन्फ्रेंस के हवाले से अगर मैं बता दूं, देहात के आलमी दिन के मौके में जो पाकिस्तान में पौधा पाकिस्तान जो काम कर रहे हैं उसका मेन कंपोनेंट देहात की औरतों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करना है जिसके अंदर उनकी तरबियत की जाती है। लाइक वो अपने इलाकों से, अपने देहात के अंदर ख़वातीन की जो सेहत के मसाइल हैं, उनके तालीम के हवाले से जो मसाइल हैं, उनके जो सिनफी बराबरी के लिए उनके मौक़े मुयस्सर नहीं हैं, उनको मीडिया तक रसाई में बाज़ औक़ात उनको मुश्किलात है या इंतज़ामी महकमों तक जाने की जो मुश्किलात है वो कैसे उससे निकल सकती हैं। तो इस सालाना कॉन्फ्रेंस की, जो इसको हम तरबीती कॉन्फ्रेंस भी कहते हैं, उसके अंदर बाकायदा वो जो मुख्तलिफ़ आपके मेंबर सूबाई असम्बली हैं मुख्तलिफ़ सूबों से, उनको मदऊ किया जाता है। और उसके अंदर ख़वातीन अपने मसाइल सामने रखती हैं और हुकूमती नुमाइंदे जो उस वक्त की पार्टी, जिस मुख्तलिफ़ पार्टियों से उनका ताल्लुक़ होता है, वो अपना लाएअमल बताते हैं कि जी क्या क्या हम कर चुके हैं और क्या आगे होने जा रहे हैं। और इस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो मुतालबात बनते हैं उसके अंदर भी 3 तरह की चीज़ों का ठीक है मुतालबात तैयार होते हैं। यह सफ़ाशात मुरतब करती हैं पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन, जिसके अंदर एक सफ़ाशात वो होती है जो देहात की रहनुमा औरत अपनी ज़िम्मेदारियाँ उसमें चुनती है कि अगर किसी मालूमात तक रसाई में कमी है तो किसी ख़ास एक मसले के हवाले से, जैसे मसलन तालीम का एक बुनियादी है जो पाकिस्तान पे आइन का आर्टिकल 25A ये यकीनी बनाता है कि पाकिस्तान के अंदर बसने वाले तमाम और बच्चे और बच्चियों को 5 साल से 16 साल तक की जो तालीम है वो मयारी तालीम रियासत पाकिस्तान मुयस्सर करे। तो उसके लिए जहाँ रुकावटें हैं बच्चों के स्कूल में पहुँचने तक, बच्चे के पास बर्थ रजिस्ट्रेशन नहीं है, तो इनको पूरा करने की जो जिम्मेदारी है वो देहात की रहनुमा ख़वातीन अपने अपने इलाकों में अपने लिए जिम्मेदारियाँ देती हैं। ठीक है। जहाँ स्कूलों के अंदर मसाइल हैं उसकी जो है वो स्कूल की इंतज़ामिया से बात करनी है, हुकूमती रियासती इदारों से मुतालबात करने हैं, उसकी सिफारिशात है। अगर उनकी जो रजिस्ट्रेशन के अंदर के मसाइल है तो वो
नादरा के लिए सिफारिशात हैं। ठीक है। इसी तरह से जब आपकी फैसला साजी के मुख्तलिफ फोरम पे ख़वातीन की शमूलियत में अगर मसाइल दरपेश हैं तो उसके लिए जो सिफारिशात पेश करती हैं वो इलेक्शन कमीशन है, ये अदलिया के जो ईवान है। तो जो सिफारिशात आज भी आपके सामने 15 मुतालबात को अगर आप देखें तो ये देहात की औरत ने पाकिस्तान के अंदर मीडिया के ज़रिए हुकूमत, अदलिया, सियासी रहनुमाओं और सनतकारों को पेश किए हैं। ठीक है। ताकि इस साल के अंदर, क्योंकि जो 2008 में सफ़र शुरू किया था तब पौधा पाकिस्तान में, आज 70 से ज़ायद अजलाम है देहात की पौधा के साथ राब्ते में जो मौजूद है। दई रहनुमा खातून अपने अपने ज़िले में कोई 5 है, कोई 10 है, कोई 4 हैं, वो मीडिया के साथ प्रेस ब्रीफिंग्स कर रही हैं और अपने ये मुतालबात भी जो आपके सामने रखेगी, ये पूरे पाकिस्तान में बसने वाली देहात की। बेहतर ठीक है, बेहतर ठीक है जी। उनकी नुमाइंदगी हो रही है, उनका फीडबैक है जिस पर ये सारे मुतालबात को यकजा किया गया है। मैडम, मकामी हुकूमतों के हवाले से इन 15 मुतालबात में आपने एक मुतालबा रखा है कि नुमाइंदगी जो है वो 50% की जाए। इससे पहले तकरीबन 33% मौजूद है, लेकिन देखा यही गया है कि अमली तौर पर उन खवातीन को बिल्कुल ऐसे ट्रीट किया जाता है जैसे वो सिस्टम का हिस्सा ही नहीं। तो आप इस तरह की नुमाइंदगी 50% क्या 100% भी ले लें तो क्या तब्दीली आने वाली है? सर बिल्कुल, हम इस अपने मुतालबे को, ये पूरे पाकिस्तान की देहात की औरत का मुतालबा है और उसमें मेन कंसर्न भी जो वजह है ना परेशानी की, वो ये है कि या तो हमारे, सबसे पहली बात तो या तो पाकिस्तान के अंदर जो मकामी हुकूमतों का निज़ाम है वो जब भी सामने आया है तो वो अदालती फैसलों के बाद आया है। तो जो भी सियासी जमायतें हमारे पाकिस्तान के अंदर अब तक हुकूमत करती रही हैं, उनकी जो कमिटमेंट है, उनकी जो आप कहें अपनी जो विलिंगनेस है ना, वो मकामती हुकूमती निज़ाम के साथ नज़र नहीं आई। क्योंकि अगर आप पाकिस्तान बनने से अब तक देखें तो तसलसल नहीं रहा। अगर एक बार पाकिस्तान वो मकामी हुकूमती निज़ाम, अगर आप पंजाब की बात करें तो पिछले कितने अरसे से, बाकी तमाम सूबों में तो इंतखाबात हो गए जी मौजूद है। तो हमारा एक मुतालबा ये कि एक तो 50% खवातीन की नुमाइंदगी को दी जाए और उनको बाख्तियार भी बनाया जाए। और तीसरी बात ये कि इसका जो जैसे बाकी 5 साल जो इलेक्शन है मुल्क में जैसे मर्जी हालात हो, तो सियासी पार्टियां नेशनल असम्बली में और सूबाई असम्बली में आने के लिए इलेक्शन कमीशन भी वो इलेक्शन करवा देता है, लेकिन मकामी हुकूमती निज़ाम के लिए बहुत सी मजबूरियां आड़े आती हैं। उनका भी तसलसल उसी तरीके से जारी रखना चाहिए, क्योंकि जो देहात की या मकामी लोगों की आवाज़ है वो बल्दियात में है। तो इसलिए, और जो फिर देहातों के अंदर आपकी बाइख्तियार खातिन ने, उसको इस पॉलिटिकल हिस्से में शामिल किया जाएगा। उसके अंदर खाना पूरी ना की जाए, खाना पूरी के लिए खवातीन को ना शामिल किया जाए। शायद आपको याद है पिछले भी किसी प्रोग्राम में मैंने कहा था कि हमें खवातीन को भी रेजिस्ट करना चाहिए कि खाना पूरी वाली सीटों पे हमें नहीं आना। अगर हमें किसी सीट पे आना है इख्तियारात के साथ और बजट की एलोकेशन के साथ भेजा जाए, जिस तरह और मेल बिल्कुल मौजूद। ठीक है, मेरा दस्तखत है तो मैं खुद करूँ ना, कोई और की जगह खाना पूरी के लिए मेरे दस्तखत भी हो जाए, हाजिरी भी लग जाए, तो इससे फिर खवातीन को भी, पाकिस्तान के अंदर देहात में बैठी खवातीन बहुत मजबूत है, ठीक है। क्योंकि ये अगर 15 की फहरिस्त देखेंगे तो कोई ऐसा मसला नहीं है जिसको उन्होंने छोड़ा हो। बिल्कुल ठीक है जी, सारे मसाइल को कवर किया गया और जिस तरह मैडम बता रही हैं कि खवातीन को सिर्फ खाना पूरी के लिए ना रखा जाए, उनको बाख्तियार बनाया जाए, उनको जिम्मेदारियाँ दी जाए और फिर देखें कि उनकी कारकर्दगी क्या है। महज नुमाइंदगी दे देना काफ़ी नहीं है जब तक इसके साथ इख्तियारात ना जुड़े हो। मैडम, मैंने आपके इस पौधा तंजीम के ज़रिए ही बहुत ज़्यादा जिक्र काश्तकार ख़वातीन का सुना है, और सिर्फ जिक्र नहीं सुना बल्कि आपने एक मॉडल फार्म भी बनाया, वहाँ पर बाकायदा ख़वातीन भी काम करती हैं और उसमें बड़ी जिद्दत लाई जा रही है। तो इस नुक्ता नज़र से जिस तरह के दई ख़वातीन है, वो दई ख़वातीन तो इसी ज़रात के साथ जुड़ी है, तो ये जो आपका इनिशिएटिव है ये किस हद तक सूदमंद साबित हुआ है दई ख़वातीन के लिए? सर, दई ख़वातीन की अगर हम 15 अक्टूबर फिंग पर बात करें, 15 अक्टूबर जो देहात की औरत का आलमी दिन है, उसके अंदर बुनियादी तौर पे जो उसका ज़राअत के साथ उसका रब्त है और कम्युनिटी का जो लोकल डेवलपमेंट के अंदर औरतों का क्या हिस्सा होना चाहिए, उसी की तजदीद के लिए इस दिन का इनेकाद किया जाता है ताकि उनकी तरक्की की और बाकी मौके को भी देखा जा सके। तो आज की अगर हम इसके देखें, आज की हमारी नशिस्त के अंदर भी मुतालबात में 3 मुतालबात देहात की औरत या ज़राअत से मुंसलिक उससे मौजूद है। यानी इसमें पहला मुतालबा तो ये है कि ख़वातीन की माशी तरक्की और खुद मुख्तारी के मामले पर बात करते हुए हमारा मुतालबा है कि वुमन ज़राअत की शोबे से वाबस्ता ख़वातीन को मर्दों की तरह बराबर किसान तस्लीम करें। ठीक है, क्योंकि ज़मीन के ऊपर जब ख़वातीन की ऑनरशिप नहीं है तो उनको किसान तस्लीम
نہیں کیا جاتا. تسلیم کرے تاکہ عورتیں بھی سرکاری زرعی اسکیموں، مراعات اور دیگر سہولتوں سے فائدہ اٹھا سکیں. عورتوں کا زرعی کام بھی شمار ہو کر پاکستان میں کام کرنے والی عورتوں کی تعداد میں اضافے کا باعث بنے، جو کہ بین الاقوامی رپورٹوں میں بہت کم دکھایا جاتا ہے. بین الاقوامی رپورٹوں میں جو عورت کا معیشت کے اندر حصہ ہے بہت کم دیکھا جاتا ہے، کیونکہ جتنی زراعت پہ وہ کام کر رہی ہے وہ کسی اعداد و شمار کا حصہ نہیں ہے. یہ مطالبہ اس میں شامل کیا گیا. دوسرا ہے کہ زمینوں کے جو ملکیتی حقوق ہے اور وراثتی منتقلی کے امر میں خواتین نے اس بات پہ بہت تشویش کا اظہار کیا کہ ان محکموں کے اندر پٹوار لینڈ ریکارڈ جو اس پہ پٹواری گرداور کی سیٹوں پہ آپ کو بہت کم خواتین نظر آتی ہیں. تو یہاں اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے انہوں نے اس بات کا مطالبہ کیا ہے کہ لینڈ ریکارڈ سینٹروں میں خواتین مثلاً پٹواری اور گرداور کے طور پر بھرتی کیا جائے. سندھ میں خواتین کاشتکاروں سے متعلق ایک 2019 کا ایکٹ ہے، اس کے تحت کاشتکار خواتین کی یونین سازی ہو سکتی ہے. وہ عمل اتنا پیچیدہ ہے کہ وہ نہیں ہو سکتا. تو خواتین نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جو 2019 کا سندھ کا خواتین کاشتکاروں کا جو ایکٹ ہے اس کی رجسٹریشن کا عمل آسان کیا جائے اور اس کو باقی تمام صوبوں میں بھی نافذ کیا جائے، تاکہ جو کاشتکار خواتین ہیں ان کی یونین سازی، اپنے مسائل ہیں ان کی، اس کو وہ ہائی لائٹ کر سکیں. بالکل ٹھیک ہو گیا جی. اچھا، ابھی آپ نے آئین کا بھی ذکر کیا ہے. موجودہ جو پاکستان کا آئین ہے اس میں خواتین کے حقوق متعدد بیان کیے گئے ہیں، خواتین کو تحفظ دینے کی کوشش کی گئی ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پاکستان کی خواتین، بالخصوص جو دیہی علاقوں کی خواتین ہیں، وہ اپنے حقوق سے آگاہ ہیں؟ ان کو پتہ ہے کہ آئین نے ان کو کہاں کہاں پروٹیکٹ کیا ہے؟ ہاں، بہت اہم سوال کیا ذوالفقار میر صاحب آپ نے. جی، اگر ہم اپنے سفر کی بات کریں نا، جو 2007-8 کی بات کریں، تب سے آج اگر ہم بات کریں تو خواتین کے اندر جو آگاہی کیا بہت بہتری آئی ہے. اب اگر اس کے ساتھ اگر ہم ریاستی بھی کچھ مقاصد، جو کچھ اہم اقدامات ہوئے ہیں اس پہ بھی بات کرنا چاہوں گی. جیسے پائیدار ترقی کے اہداف کے اندر ایک ہدف نمبر 5 جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ تمام محکموں کے اندر تمام بہتر جو انتظام سازی کے سیٹیں ہیں ان سب کے اندر خواتین اور بچیوں کی شمولیت ہوئی یقینی بنایا جائے. اگر آپ دیکھیں جو انڈرسٹینڈ کی رابطی کی پہلی ڈیمانڈ ہے اس کے اندر اس کے رزلٹ کے طور پہ امنتی محکموں نے مثلا آپ دیکھیں ڈسٹرکٹ ووٹر ایجوکیشن کمیٹی، ہر ضلع کی سطح پہ ووٹ کو تعلیم دینے کی کمیٹی کا انعقاد الیکشن کمیشن کے اندر ہوا اور اس کے اندر خواتین کی بھی شمولیت موجود ہے. کم ہے یا زیادہ ہے لیکن ایٹ لیسٹ وہاں یقینی بنائی گئی ہے کہ شامل ہوں. فعال کتنی ہے، مؤثر کتنی ہے، وہ اس سے اگلی اسٹیج پہ آتا ہے. اسی طرح سے ضلع کی سطح پہ ڈسٹرکٹ پیس کمیٹیز ہیں. ڈسٹرکٹ پیس کمیٹیز کی اگر ہم بات کریں تو اس کے اندر بھی خواتین کی نمائندگی ہونا ضروری ہے، وہ نظر نہیں آ رہی. تو اس کے جو پہلا مطالبہ ہے اس کے اندر ہم نے کہا ہے کہ صنفی مساوات کے فروغ اور سیاسی شراکت کے لیے ہر ضلع کی سطح پر فیصلہ سازی کے ادارے مثلاً مصالحتی اور امن کمیٹیوں، بچوں اور خواتین کے تحفظ کی کمیٹیوں، ووٹر ایجوکیشن کمیٹیوں میں خواتین کی نمائندگی بڑھائی جائے اور ان کمیٹیوں کو فعال کیا جائے. جو ہر ضلع کی سطح پہ یہ 2010 کا جو ویمن پروٹیکشن ایکٹ بنا تھا اس کے بعد سے لازمی ہے کہ ضلع کی سطح پہ خواتین کے تحفظ کی کمیٹیاں ہوں گی. آپ سر ہمیں سے بتائیے کہ کیا ہم اپنے اس ڈویژن کی بات کریں، کتنے ضلعوں پہ آپ کے اور میرے نوٹس میں ہے کہ ویمن میں اور بچوں کے تحفظ کی کمیٹی موجود ہے اور اس کے اندر کچھ اسٹرانگ خواتین کی نمائندگی ہے. اس لیے ہم یہ مطالبات کر رہے ہیں. آگاہی آگے آئی ہے لیکن جب تک جو آپ کی حکومت ساز ادارے ہیں، پارلیمنٹ ہے، آپ عدلیہ کی بات کر رہے ہیں، سب کی تک رسائی آسان نہیں ہوگی، آگاہی نہیں ہوگی اور اسٹرانگ جو مضبوط آگاہی رکھنے والی خواتین وہاں تک نہیں پہنچے گی تب تک یہ اور کوشش. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، 15 نمبر پوائنٹ آپ کا الیکٹرانک میڈیا اور صحافیوں کے حوالے سے ہے کہ وہ اس پر کام کریں، زیادہ سے زیادہ پروگرام کریں. ہم نے دیکھا مختلف میڈیا کے حوالے سے اگر دیکھیں تو کسانوں کے لیے چینلز موجود ہیں، صحت کے لیے، سیر و صحت کے لیے الگ سے چینل موجود ہے، نیوز چینل ہے، انٹرٹینمنٹ چینل ہے. کیا وجہ ہے کہ خواتین کا ٹی وی نہیں ہے؟ بہت اہم سوال آپ نے کیا سر. خواتین کا ٹی وی بھی نہیں، کافی سارے میڈیا میں چینلز ہیں بے شک،
نہیں الگ میں الگ کی بات مکمل اس کی بات کیونکہ دیکھیں کہ اگر زراعت کی بات ہو رہی ہے تو اس پر پھر وہ 24 گھنٹے زراعت کے حوالے سے پروگرام دیں گے. سیاحت و سیاحت کے حوالے سے کوئی ڈسکور پاکستان تو وہ پورے پاکستان کے حوالے سے جہاں جہاں سائٹس ہیں اس کے حوالے سے رہنمائی کریں گی. تو جب ہم خواتین کے حوالے سے جو کہ ہماری آبادی کا تقریباً 50% ہے تو ان کو لے کر ان کی جو حقوق ہے اس حوالے سے یا ان کی جو دلچسپی ہے اس کو لے کر ایک ٹی وی تو لانچ کیا جا سکتا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی رسک بھی نہیں ہے. بہت شکریہ لطفی صاحب آپ نے بہت اہم جو میرے پاس تو فنڈز نہیں ہے ورنہ میں بنا دیتا. آواز خواتین کی آواز بچوں کی آواز سامنے آنے کے لیے بہت اہم پیش کیا گیا تھی. بہت سے ایسے ادارے جو پاکستانی تھام جاتے ہیں پودا سنجھے ان سب کے ساتھ بھی ہم نہیں یہ سوشل میڈیا پر بھی شروع کیا جا سکتا ہے. بالکل اس پہ کر سکتے ہیں. ہماری جو مولا کا ایک جو ویکلی ویبینار ہے وہ اصل میں اسی طرف کیونکہ آپ نے اس پوائنٹ میں صحافیوں کی طرف وہ اشارہ کیا ہے تو ہم نے تو آپ کو تجاویز دیا اور اس سلسلے میں بالکل اگر آپ چاہیں آپ کی تنظیم چاہے تو ہم مل کر اس سلسلے میں کام کر سکتے ہیں. جس سے ضرور انشاءاللہ اس کو بہت جلد اس کا بھی آغاز کریں گے. اور اس کے جو 15 مطالبات ویسے فون مطالبہ جو وہ اس بات کا سمجھ رہا یہ پاکستان کے اندر دیہات میں رہنے لگی ہے خواتین بہت کنسرن ہے اور بہت پریشان ہے کہ ملک کے اندر بڑھ کی اس بدامنی اور بے چینی کی فضا جو ہے اس کو کم کرنے کے لیے یہ مطالبہ کیا کہ تمام سیاسی جماعتیں آپس میں لڑائی جھگڑے کی بجائے ملک میں امن و امان قائم کرنے پر توجہ دیں. یہ تمام سیاسی پارٹیوں سے اور جو اس وقت حکومت پر بیٹھی ہوئی تھی جو ہمارے اہم لیڈران ہیں ان سے یہ مطالبہ ہے. اور اگلی بات یہ وہ کر رہی ہے کہ جس عوام سے ووٹ لے کر وہ حکومت میں آئے ہیں ان کی فلاح و بہبود اور ترقی کے لیے سنجیدگی سے کام کریں. دیکھیں ٹھیک ہے ہم بہت مشہور ہیں کہ وہ ہمیشہ ہمیں بہتر کوریج دیتے ہیں لیکن آج کے اس دن میں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ تمام سے الیکٹرانک میڈیا عوام کے مسائل جس میں غربت نوجوانوں کی بے روزگاری عورتوں اور بچیوں پر جنسی تشدد عورتوں سے تو تعلیم وراثت روزگار جو نقل و حمل یہی ٹرانسپورٹ ہے پانی اور بجلی جیسے جو اہم مسائل ہیں ان کا شام اسٹریس سے لوگ بجے کی درمیان رکھا جائے. پرائم ٹائم ایسے لوگ پرائم ٹائم میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ٹھیک ہے اس میں ہمارے مختلف ڈرامے اور اس طرح کی چیزیں چلتی رہتی ہے شاید اس طرف ہم توجہ اس وقت جو عام آبادی اس کو نہیں دیکھ پائے تو وہاں اس کو رکھا جائے. اور 15 اکتوبر جیسے اہم دن پر پاکستان کی عوام کو دیہاتی عورت کے مسائل اور اس کے بارے میں بھی ادا کریں تاکہ سنہری ادارے بھی ان معلومات کو جانتے ہوئے نئی عورت کی پرستی دیں گے. دیکھیں ٹھیک ہے جی میڈم بہت شکریہ آپ تشریف لائیں اور خواتین کے حوالے سے اس اہم موضوع پر اہم دن پر آپ نے وہ آگاہی دی اور ہمیں بھی سیکھنے کا موقع ملا اور جو خواتین آپ کو دیکھ رہی ہے یقینی طور پر ان کی معلومات میں اضافہ ہوگا. بہت شکریہ بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھی جی پودا پاکستان کی وزیر نہیدہ عباسی صاحبہ خواتین کے مسائل کے حوالے سے وہ ساری باتیں کر رہی تھی اور یہ 15 نکات پودا پاکستان نے پیش کیے ہیں دیہی خواتین کے جو فیڈ بیک آیا ہے اس کے نتیجے میں. میں سمجھتا ہوں کہ مہذب معاشروں میں یہ نکات وغیرہ پیش ہی نہیں ہوتے وہ حکومتیں خود سے یہ مسائل حل کر دیتی ہیں یہ مسائل ہونے ہی نہیں دیتے. لیکن کیا کیا جائے بدقسمتی ہے کہ پاکستان جیسے ملک اور یہاں جیسا معاشرہ موجود ہے یہاں پر باقاعدہ مطالبات رکھے جاتے ہیں ان کے منوانے کی کوشش کی جاتی ہے ایک لمبی آپ کہہ لیں کہ تحریک نما تحریک چلانی پڑتی ہے تب جا کر کسی کے کانوں پر جوں رکھتی ہے. تو کیا ہماری زندگی میں شاید ہم دعا گو ہیں کہ وہ وقت آئے کہ یہاں پر بھی مہذب معاشروں کی طرح وہ لوگوں کو ٹریٹ کیا جائے. خواتین کے حقوق ہوں تو جو اسلام خواتین کے حقوق دے رہا ہے تو ہم کون ہوتے ہیں وہ چھیننے والے وہ چاہے وراثت کے حوالے سے ہیں چاہے روزگار کے حوالے سے ہیں. تو اس سلسلے میں یقینی طور پر موجودہ حکومت کو جو کہ زبانی تو بہت کچھ کہتی بھی رہتی ہے کرتی بھی رہتی ہے. اس وقت اگر ہم دیکھیں کہ سب سے بڑے صوبہ جس کی آبادی 12 کروڑ سے زائد ہے وہاں پر حکمران ایک خاتون ہے. اگر اس کی موجودگی میں بھی تبدیلی نہیں آتی تو پھر اس پر افسوس کیا جا سکتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.